खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और आजाद कश्मीर में जलजले के शदीद झटके। स्वात, दीर, स्वाबी, कोहाट, एबटाबाद, पेशावर, मर्दान, चित्राल, इस्लामाबाद, लाहौर, सरगोधा और मुजफ्फराबाद में जमीन लरज उठी। लोग खौफजदा होकर घरों और दफातर से बाहर निकल आए। जलजला पैमा मरकज के मुताबिक रेक्टर स्केल पर जलजले की शिद्दत 6.0 रिकॉर्ड की गई। मरकज हिंदू कश रीजन, गहराई 213 किलोमीटर थी। पीटीआई इंतखाबी निशान से मुतालिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के अहम इजलास में फैसला। इलेक्शन कमीशन ने वेबसाइट पर आजाद उम्मीदवारों की फहरिस्त भी अपडेट कर दी। इंतखाबी निशान बल्ले को आजाद उम्मीदवारों की फहरिस्त से निकाल दिया। इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत इलेक्शन कमीशन अहल सियासी जमातों को इंतखाबी निशान अलॉट करता है। पाकिस्तान में आज़ादाना, मुनसिफाना, गैर जानिबदाराना और शफाफ इंतखाबात कराने की जिम्मेदारी एक आईनी इदारे के पास है। उसका नाम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है। हम इंतखाबात से चंद रोज दूर हैं। कुछ सियासी जमातों ने अपना मंशूर पेश कर दिया। कोई कहता है बिजली मुफ्त कर दूंगा, तनख्वाह दुगनी कर दूंगा, तो कोई कहता है तालीम मुफ्त कर दूंगा। ये हमारे मसाइल का हल नहीं। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंकी कहते हैं ऐसे वादे न किए जाएं जिन पर अमल दरामद मुमकिन न हो। शफाफ इंतखाबात कराने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़ी है। सिक्योरिटी समेत तमाम जरूरियात पूरी की जाएंगी। बुज़दिल दहशतगर्द छुप छुप कर हमला करते हैं। अगर गैरत और हिम्मत है तो सामने आकर लड़ें। दहशतगर्दों को पूरी कोर्ट से जवाब दिया जाएगा। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का खिताब। कहा ये गिरे हुए लोग हैं जिन्होंने इस शहर में बच्चों को कत्ल किया। ये दीन और इस्लाम के नाम पर लोगों को डराते हैं। पाकिस्तान कलदम टीटीपी के साथ डायलॉग में दिलचस्पी नहीं रखता। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ मसाइल मुज़ाकरात से हल करना चाहता है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है अफगान हुकाम के सामने हमारे मुतालबात वही पुराने हैं। मौलाना फजलुर रहमान अपनी मर्जी से अफगानिस्तान गए, वो हुकूमत की तर्जुमानी नहीं कर रहे। मौलाना को ब्रीफिंग उनकी दरख्वास्त पर दी गई। मुमताज जहरा बलोच ने मजीद कहा पाकिस्तान इसराइल को आलमी अदालत इंसाफ में ले जाने को सराहता है। गजा में फौरी जंग बंदी और फलस्तीनियों के कत्लेआम को रुकवाने का मुतालबा करता है। 14 दिसंबर के बाद जो कुछ हुआ है वो अब दोबारा से होगा। तो उसमें गवाहान शामिल हैं। मोस्टली तो 25 गवाह 3 दिनों में इन्होंने किए। तो वो जिस तरीके से हुआ था वो अब खत्म हो गया। और हम इन जज साहब के हवाले से भी दरखास्त देंगे। मैंने जज साहब को बता दिया यहाँ पे कानून में गुंजाइश मौजूद है। इसलिए हाई कोर्ट को बार बार उनकी कार्रवाई को कलअदम करार देना पड़ता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई के खिलाफ साइफर केस के ट्रायल पर हुक्म इम्तना वापस ले लिया। 14 दिसंबर के बाद की कार्रवाई कलअदम करार दे दी। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को कार्रवाई असर नौ करने की यकीन दहानी कराई। 13 गवाहों के बयान भी दोबारा रिकॉर्ड किए जाएंगे। वकील सलमान अकरम राजा कहते हैं 14 दिसंबर के बाद जो कुछ हुआ वो दोबारा होगा। हम जज के खिलाफ भी दरख्वास्त देंगे। जो सरकार या प्रोसिक्यूशन चाहती है जज साहब उस पर हुक्म जारी कर देते हैं। हाई कोर्ट को बार बार कार्रवाई कलअदम करार देना पड़ती है। बानी पीटीआई के खिलाफ 9 मई के 12 मुकदमात की अडियाला जेल में समाअत। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पुलिस की जिस्मानी रिमांड की सदा खारिज कर दी। बानी पीटीआई को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर भेज दिया। रावलपिंडी पुलिस ने बानी पीटीआई के 30 दिन की जिस्मानी रिमांड की सदा की थी। इंसाफ को बल्ले का निशान वापस देने से मुतालिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला। इलेक्शन कमीशन को मौसूल। इलेक्शन कमीशन का पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार देते हुए पीटीआई का इंतखाबी निशान बल्ला बहाल करने और इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म दिया था। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर नोटिफिकेशन ताहाल शाया नहीं किया गया।
صدر مملکت نے سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ صدر نے جسٹس مظاہر نقوی کا استعفیٰ وزیراعظم کی ایڈوائس پر آرٹیکل 179 کے تحت منظور کیا۔ جسٹس مظاہر نقوی کے استعفے پر سپریم جوڈیشل کونسل آج غور کرے گی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں ہوگا۔ جسٹس مظاہر کے خلاف کونسل میں دائر ہونے والی شکایت کا جائزہ لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی آج تانیہ والا میں پاور شو کرے گی۔ بلاول بھٹو زرداری حلقہ N97 میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ ہاکی اسٹیڈیم میں جلسے کی تیاریاں جاری۔ شرجیل میمن کہتے ہیں نواز شریف کی پروٹوکول میں واپسی سے نون لیگ کا زوال شروع ہوا۔ مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت الیکشن ملتوی ہونے کی دعائیں کر رہی ہے۔ انہیں عوام میں پذیرائی نہیں مل رہی۔ لوگ سمجھدار ہیں، ہر وقت انہیں بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ شہید ارشد شریف کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات فراہم کرنے کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ارشد شریف کی درخواست شہادت کے باعث غیر مؤثر قرار دی تھی۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کیا 25 کروڑ عوام نے انٹرویو کے الفاظ سنے تو 25 کروڑ مقدمات درج ہوں گے؟ اس طرح ملک بھر میں مقدمات کا اندراج مذاق ہے، یہ اختراج سے تجاوز ہے۔ یہی کرنا تھا تو پہلے شخصی آزادی نہ دیتے۔ اسٹیٹ کو ایسے کام کرنے ہی نہیں چاہیے کہ لوگ اس پر ٹویٹ کریں یا بولیں۔ یہاں ادارے لوگوں کو اغوا کر رہی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ حکومت وضاحت دے ایک ایشو پر متعدد FIR کیسے درج ہوئی؟ توہین عدالت کیس میں ایمل ولی خان پشاور ہائی کورٹ میں پیش۔ چیف جسٹس ابراہیم خان نے ریمارکس دیے آپ ہمارے پاس آ جاتے، جو کہنا تھا یہاں آ کر بولتے۔ ایمل ولی خان نے کہا میں نے صرف گلہ کیا تھا، عدالت کی توہین کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ آپ ہمارا میڈیا ٹرائل کر رہے ہیں۔ احاطہ عدالت میں ANP کے کارکن ہتھے سے اکھڑ گئے۔ درخواست گزار فضل محمد خان کی پٹائی کر دی۔ میڈیا سے گفتگو میں ایمل ولی بولے عدالت سے معافی مانگی ہے، نہ مانگوں گا، اپنے موقف پر قائم ہوں۔ عدالت نے کیسز نہ سننے کے شکوے پر ANP کے تمام مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہوگا۔ پاکستان کو 13 جنوری تک $70 کروڑ قرض ملنے کے واضح امکانات۔ وزارت خزانہ کا کہنا ہے پاکستان نے IMF کے تمام اہداف حاصل کر لیے۔ خسارہ محدود کرنے اور معاشی اصلاحات پر سختی سے عمل درآمد کرایا گیا۔ بورڈ میں $3 ارب کے قلیل مدتی قرض پروگرام کے تحت پہلا جائزہ پیش کیا جائے گا۔ IMF بورڈ کی منظوری سے پاکستان کو تقریباً $70 کروڑ کی قسط ملے گی۔ کہیں برفباری تو کہیں یخبستہ ہواؤں سے شہری ٹھٹرنے لگے۔ سب سے زیادہ سردی اسکردو میں درجہ حرارت -10 ڈگری پر برقرار۔ بلوچستان کے شمالی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ جاری۔ قلات میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے 6 ڈگری نیچے آ گیا۔ کوئٹہ میں درجہ حرارت -3 ریکارڈ۔ کراچی میں بھی موسم سرد، کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب، KPK اور سندھ میں مختلف علاقوں میں شدید دھند۔ فلائٹ شیڈیول متاثر، موٹر وے کے مختلف سیکشنز کو بند کیا گیا۔